बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान की सबसे दो बड़ी जमातें जिनके पास स्ट्रीट पावर है, पीटीआई और टीएलपी, इनके जो सपोर्टर हैं, इनके जो वर्कर हैं, उनमें बुनियादी फर्क क्या है, इसके ऊपर आज बात करेंगे। और दूसरा, हमारा जो दावा है पीटीआई के वर्करों के मुतालिक, हम जो मौक़िफ़ रखते हैं, उनके ऊपर जो हम इल्ज़ाम लगाते हैं, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इस वीडियो में आज कुछ सबूतों के साथ साबित करेंगे कि हम जो उनको समझते हैं वो उससे कुछ ज्यादा है, कम नहीं है। उससे पहले नाज़रीन मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, हमारा दावा क्या है, हम क्या कहते हैं कि पीटीआई के सपोर्टर क्या है। बेसिकली मैं कहता हूं कि वो जहलतरीन इंसान है, नंबर एक। दूसरा, मेरा सबसे बड़ा ये दावा है कि ये इमरान खान की कॉल पे जहां भी बाहर निकलते हैं, ये इमरान खान के लिए नहीं निकलते, ये सिर्फ मौज मस्ती के लिए जाते हैं। ये भी हमारा दावा है, मैं इसी वीडियो में साबित करूंगा कि इनका इमरान खान के साथ कोई तल्लुक नहीं है। तीसरा, जो सबसे मैं बड़ा कहता हूं कि इमरान खान भी इनको जुत्ती की नोक पे रखता है। इमरान खान भी इनको कुछ भी कीड़े मकोड़े से ज्यादा कुछ भी नहीं समझता है। ये भी आज मैं आप लोगों के सामने साबित करूंगा। और जो भी जितने भी पीटीआई के वर्कर हैं, वो तो ओवरऑल मैं इस जमात को कहता हूं, खासकर इनके लीडर को कहता हूं कि ना इनका इस्लाम से तल्लुक है, ना पाकिस्तान से तल्लुक है। अब नाज़रीन देखो कि क्या हो गया। सब लोगों को मालूम है अब जमान पार्क में क्या हो रहा है, वो वीडियोस आप मैं लोगों के सामने रखता हूं। सब लोगों को मालूम है कि 2 दिन पहले पेशावर में एक सान्या हुआ। तकरीबन वहां 100 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं। पूरा मुल्क सोगवार है। हर आदमी उनके साथ हमदर्दी ज़ाहिर कर रहा है। जितने शहीद हैं उनके दर्जात बुलंद करने की दुआ कर रहा है। जो उनके लवाहिकीन हैं उनको सब्र और तहम्मुल की यानी कि तलकीन कर रहा है। हर किस्म का लोग उनके साथ, चाहे उन कुछ कर सके ना कर सके, सियासत कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, स्क्रीन पे आके वो दुख का इजहार कर रहे हैं। लेकिन जो पीटीआई के वर्कर हैं वो क्या कर रहे हैं जमान पार्क में, क्योंकि इमरान खान ने कहा है ना कि ये जहाद है। तो जो पीटीआई के लोग जमान पार्क के आगे जहाद कर रहे हैं, उसकी 2 वीडियो है, ये देखो, फिर आगे बात करें। अब नाज़रीन, आप लोगों ने देखा कि जिस टाइम धमाका हो रहा है, ठीक दूसरे चंद घंटे बाद वहां जमान पार्क में डांस हो रहा है, मौज मस्ती हो रही है, इंजॉय कर रहे हैं। और इसको नाम किसका दिया जा रहा है? जहाद का। और हम क्या कहते हैं कि जो पीटीआई के वर्कर हैं वो मौज मस्ती के लिए जाते हैं। अगर वो इमरान खान के लिए जाते या उनका पाकिस्तान से ताल्लुक होता तो पहली तो बात यह है कि इन लोगों को वहां डांस नहीं करना चाहिए था, सोग मनाना चाहिए था, कुरान खानी करनी चाहिए थी, कोई स्क्रीन पे आके पैगाम देते कि यार उनके लिए। लेकिन वहां ये मौज मस्ती में लगे हुए हैं। बूढ़ा दाढ़ी वाला शख्स आप लोगों ने देखा है कि वह एक जोकर टाइप का आदमी इंजॉय कर रहा है और ट्रैफिक जाम हो रही है। अब ये तो जहलियत इनकी साबित हो गई कि भाई जहां इनको सोग करना चाहिए वहां ये जश्न मना रहे हैं। दूसरी सबसे बड़ी जहलियत कि ये वहां बैठे क्यों हैं। बैठे क्यों हैं? ये बैठे इसलिए है कि इमरान खान की गिरफ्तारी का डर है। इमरान खान बार बार कह रहा है कि मुझे कत्ल करने की धमकी दी जा रही है। ये उसके लिए बैठे हुए हैं। यानी कि इनको परेशान होना चाहिए, अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, अलर्ट रहना चाहिए। इनका तो खाना हराम हो जाना चाहिए, क्योंकि इनका जान से प्यारा जो लीडर है उसकी जान को खतरा है, वो गिरफ्तार होने वाला है। ये तो कहते भाई हमको तो भूख भी नहीं लगती, हम तो खाना भी नहीं खाते, हम तो भाई बैठे हैं, जितने तक अपने लीडर की शक्ल नहीं देखेंगे हम तो जाने वाले नहीं है। लेकिन वहां वो मौज मस्ती कर रहे हैं। ये है पीटीआई के वर्कर। अब टीएलपी के क्या करते हैं? टीएलपी के वर्कर के ऊपर चाहे परेशानी हो चाहे जश्न हो, उनके मुंह से निकलता है लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। चाहे परेशानी की खबर हो और चाहे जश्न की खबर हो। और ये जो पीटीआई क्या है, चाहे इनको ये जश्न मना रहे हो चाहे सोग मना रहे हो, यहां ये डांस ही करते हैं। तो यही हमका दावा है कि ये एक फहाशी फैलाने वाली पार्टी है, ये एक लिबरल पार्टी है, ये मौज मस्ती के लिए जाते हैं। ये तो इनकी जहलियत साबित हो गई। अब बात करते हैं कि इमरान खान को इनके ऊपर भरोसा क्यों नहीं है। अब लोगों को मालूम है नाजरीन कि कुछ दिन पहले एक खबर हुई और जो हकीकत थी कि जमान पार्क में जहां इमरान खान रहता है, अपने कमरे में उसने बुलेट प्रूफ गिलास लगा दिए। अच्छा, वो जो दलेर है, जो उसके ऊपर अल्लाह के ऊपर उसका यकीन है, उसको तो छोड़ो, लेकिन यानी कि इमरान खान को जमान पार्क के जो अंदर, उसके घर के अंदर लोग हैं,
ان کے اوپر بھی بھروسہ نہیں ہے. اس کو یہ ڈر ہے کہ میرے گھر کے اندر آ کے بھی لوگ مجھے قتل کر سکتے ہیں. اس لیے اس نے کیا کیا کہ وہ گلاس لگا دیے. چلو ہم مانتے ہیں کہ بھئی جو قتل کرنے والے ہیں بڑے بڑے آدمیوں کو، وہ طاقتور لوگ ہوتے ہیں، ایجنسیوں کے آدمی ہوتے ہیں، بڑے لوگ ہوتے ہیں. تو یعنی کہ یہ عمران خان کو یقین ہے، عمران خان کی کابینہ سب لوگوں کو یقین ہے کہ عمران خان کے زمان پارک کے اندر بھی قتل وہ کر سکتے ہیں. اور وہ اتنے طاقتور ہیں کہ اگر وہ عمران خان کو قتل کرنا چاہیں تو یہ جو سامنے زمان پارک کے آگے جو ڈانسر ہجڑے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو نہیں روک سکتے. اب عمران خان نے کیا کیا کہ وہاں شفٹ کا پروگرام کر کے اس نے بنی گالا میں 2 بلٹ پروف کمرے تیار کرائے ہیں کہ جہاں میں سیف نہیں ہوں، میں بنی گالا میں جانا ہے. اب ناظرین، یہ جو زمان پارک کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو شرم آنی چاہیے. عمران خان نے ان کے منہ کے اوپر تھپڑ مارا ہے کہ آپ لوگ جو بار ڈانس کر رہے ہو نا، ہجڑے ناچ رہے ہو، تو آپ کا کام ہے ناچنا. آپ کی جو سیکورٹی کر رہے ہو، مجھے آپ کے اوپر بھروسہ نہیں ہے. جو مجھے قتل کرنے والے آئیں گے نا وہ آپ سے ڈرنے والے نہیں ہیں. تو لہٰذا آپ ڈانس کرنے کے لیے آئے ہو، ڈانس کرو، موج مستی کرو، پونڈی کرو، انجوائے کرو. لہٰذا مجھے آپ لوگوں کے اوپر یقین نہیں ہے. یعنی کہ عمران خان کو زمان پارک کے آگے جو اس کی سیکورٹی کے لیے کارکن بیٹھے ہوئے ہیں، جو چھوٹے چھوٹے بچوں کو، ماں باپ کو ان سردیوں میں، اس مہنگائی کے دور میں کس حال پہ چھوڑ کے وہ اس کے میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور خان ہے جو وہ وہاں سے بھاگ رہا ہے کہ مجھے جہاں میں سیف نہیں ہوں، میں نے جانا ہے سیدھا بنی گالا میں. اب بنی گالا کا جو 350-400 کنال کا گھر ہے اس کے میں اندر، یعنی کہ اس نے بلٹ پروف کمرے بنا لیے ہیں. یعنی کہ اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ بنی گالا کے اندر بھی لوگ مرے پرو کر سکتے ہیں. تو بھائی جب یہ چیز عمران خان کو یقین ہے کہ مجھے یہ جو بار ہجڑے ناچ رہے ہیں نا، یہ میری جان نہیں بچا سکتے، یہ میری سیکورٹی کے لیے کافی نہیں ہے، لیکن یہ بار کھڑے ہو کے کتنے بڑے بڑے نعرے لگا رہے ہیں کہ ہم کو قتل کر کے جائیں گے، ہم نے خان کو بچانا ہے، کسی کی جرات ہے تو ہم ہے. بھائی کسی کی جرات ہو یا نہ ہو، کوئی عمران خان کو مارنا چاہتا ہے یا نہیں مارنا چاہتا، کوئی عمران خان کا کتنا دشمن ہے یا نہیں ہے، گرفتار کرنا چاہتا ہے یا نہیں کرنا چاہتا ہے. لہٰذا آپ کا جو لیڈر ہے، آپ کا جو خان ہے، اس کو آپ کے اوپر 0% بھی بھروسہ نہیں ہے. اس لیے وہ جگہ چینج کر کے وہ بنی گالا میں جا رہا ہے، اور وہاں زمان پارک میں بھی اس کو اپنے گھر کے اندر کے لوگوں کے اوپر بھی بھروسہ نہیں تھا، اور جو بنی گالا ہے اس کے اندر بھی اس کو بھروسہ نہیں ہے. تو آپ کا کام ہے صرف ناچنا، ڈانس کرنا، اور جس مقصد کے لیے آپ جاتے ہو اپنا مقصد پورا کرو، انجوائے کرو. لہٰذا آپ کی یہ جو محنت ہے نا، یہ رہ گاں جا رہی ہے. کیونکہ اگر آپ لوگوں میں اتنا دم ہوتا، آپ لوگوں میں اتنی جرت ہوتی، آپ لوگوں میں اتنی طاقت ہوتی، تو آج عمران خان 0 پہ نہ ہوتا. کوئی بات عمران خان کی نہیں مانی جا رہی. اور عمران خان کے پاس سب سے بڑا جو ہتھیار تھا وہ اسٹریٹ پاور کا تھی. میں حقیقی آزادی مارچ لے کے آؤں گا، میں یہ کر دوں گا. اس کے جتنی بھی صحافی ہیں، چاہے وہ صدیق جان ہے، چاہے عمران ریاض ہے، صابر شاکر ہے، عرفان بھٹی ہے، سمیع ابراہیم ہے، یہ چلا چلا کے یوتھیوں کو بے وقوف بنا کے کہ کچھ نہیں ہوتا ہے عمران خان کا. عمران خان ایسے باہر نکلے گا، ایسے پورا ملک جام ہو جائے گا. 23 کلومیٹر کی ان کی حکومت ہے، اسٹیبلشمنٹ نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، پی ٹی ایم کو بھاگنے کا راستہ نہیں مل رہا ہے. عمران آ گیا، عمران چھا گیا. کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. لہذا آپ آرام سے بیٹھ جاؤ. اور ویسے بھی آپ عمران خان نے 4 دن سے کال دے رہا ہے کہ نکلو نکلو نکلو، اور آدمی نہیں نکل رہا ہے. اب جو زیادہ تر پی ٹی آئی کے کارکن ہیں ان کو تو الحمدللہ سمجھ آ گئی ہے، ان تلوں میں تیل نہیں ہے. باقی ابھی بھی جہلیت بہت زیادہ ہے، جو خاص کا بھاگ جاتے ہیں کہ جی خان کی. تو لہٰذا خان کو بھائی آپ لوگوں کے اوپر بھروسہ نہیں ہے، آپ لوگوں نے جاننا ہے، جو کرنا ہے کر لو. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.